बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। एस के नावल में आप सबका खुशामदीद। चलिए जी, कहानी को आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं आज के एपिसोड में क्या होता है। उस रात वो काफ़ी देर तक इमामा के बारे में सोचता रहा था। उसके और जलाल अंसर के बारे में उसे यकीन था अब तक वो दोनों शादी कर चुके होंगे, क्योंकि अपना निकाहनामा सिकंदर से हासिल करने के बाद वो ये जान चुकी होगी कि तलाक का हक पहले ही उसके पास था। उसे इस सिलसिले में सालार की मदद की ज़रूरत नहीं थी। ये जानने के बावजूद कि जलाल अंसर उसके कहने पर भी इमामा से शादी पर तैयार नहीं हुआ था, उसे फिर भी ना जाने क्यों यकीन था कि जलाल अंसर एक बार इमामा के पास पहुंच जाने पर उसे इनकार नहीं कर सका होगा। उसकी मिन्नत समाजत पर वो मान गया होगा। इमामा उसके मुकाबले में बहुत खूबसूरत थी और इमामा का खानदान मुल्क के ताकतवर तरीन खानदानों में से एक था। कोई अहमक ही होगा जो जलाल अंसर जैसी हैसियत रखते हुए मामा को सोने की चिड़िया ना समझता हो, या फिर हो सकता है वो वाकई मामा की मोहब्बत में मुब्तला हो। जो भी था, उसे यकीन था कि वो दोनों शादी कर चुके होंगे। और पता नहीं किस तरह हाशिम मुबीन की आंखों में वो धूल झोंक कर छुपने में कामयाब हुए होंगे। या ये भी मुमकिन है कि हाशिम मुबीन ने अब तक उन्हें ढूंढ निकाला हो। मुझे पता तो करना चाहिए इस बारे में, उसने सोचा और फिर अगले ही लम्हे खुद को झड़का। फॉर गॉड सेक साला, दफा करो उसे, जाने दो, क्यों खामखा उसके पीछे पड़ गए हो। ये जानकर आखिर क्या मिल जाएगा कि हाशिम मुबीन उस तक पहुंचे हैं या नहीं। उसने बेइख्तियार खुद को झिड़का, मगर उसका तजस्सुस खत्म नहीं हुआ था। वाकई मैंने यहाँ आने के बाद ये जानने की कोशिश क्यों नहीं की कि हाशिम मुबीन अब तक उस तक पहुंचे हैं या नहीं। उसे हैरानी हो रही थी। मेरा नाम वेनस एडवर्ड है, वो लड़की उसकी तरफ अपना हाथ बढ़ाते हुए बोली थी। वो उस वक्त लाइब्रेरी की बुक शेल्फ से एक किताब निकाल रहा था जब वो उसके करीब आई थी। सालार सिकंदर, उसने वेनिस से हाथ मिलाते हुए अपना तारुफ करवाया। मैं जानती हूँ तुम्हें तारुफ की ज़रूरत नहीं है, वीनस ने बड़ी गर्मजोशी से कहा था। सालार ने उसे ये नहीं कहा कि उसे भी तारुफ की ज़रूरत नहीं थी। वो अपनी क्लास के 50 से 50 लोगों को उनके नाम से जानता और पहचानता था। न सिर्फ ये, बल्कि वो ब्रीफ बायोडेटा भी बगैर उनके किसी गलती के बता सकता था। जैसे वो इस वक्त वेनिस को ये बताकर हैरान कर सकता था कि वो न्यू जर्सी से आई थी और वहाँ वो साल एक ह्यूरेज कंपनी में काम करती रही थी। उसके पास मार्केटिंग में एक डिग्री थी और वो अब दूसरी डिग्री के लिए वहाँ आई थी, और वो उससे कम से कम 6-7 साल बड़ी थी। अगरचे अपने कदो कामत से सालार उससे बहुत बड़ा लगता था, मगर वो जानता था कि वो उस वक्त सबसे कम उम्र था। अपने बैच में सिर्फ वही था जो किसी किस्म की जॉब किए बगैर सीधा एमबीए के लिए आया था। बाकी सबके पास कहीं ना कहीं कुछ साल काम करने का तजुर्बा था, मगर इस वक्त विनस को ये सब कुछ बताना उसे खुशफहमी का शिकार करने के मुतरादिफ था। अगर मैं आपको कॉफ़ी की दावत दूँ तो, विनस ने अपना तारुफ करवाने के बाद कहा, तो मैं उसे कबूल कर लूँगा। वो उसकी बात पर हंसी। तो फिर चलते हैं, कॉफ़ी पीते हैं। सालार ने कंधे उचकाए और किताब को दोबारा शेल्फ में रख दिया। कैफेटेरिया में बैठकर वो दोनों तकरीबन आधा घंटा तक एक दूसरे के साथ बातें करते रहे। ये विनस के साथ उसकी शनाशाई का आगाज़ था। सालार के लिए किसी लड़की के साथ ताल्लुकात बढ़ाना कोई मुश्किल काम नहीं था। वो ये काम बहुत आसानी से कर लिया करता था। इस बार मजीद आसानी ये थी कि पहल विनस की तरफ से हुई थी। 3-4 मुलाकातों के बाद उसने एक रात विनस को अपने फ्लैट पर रात गुजारने के लिए इनवाइट कर लिया था, और विनस ने किसी तामुल के बगैर उसकी दावत कबूल कर ली। वो दोनों यूनिवर्सिटी के बाद इकट्ठे बहुत ही जगहों पर फिरते रहे। सालार के फ्लैट पर उनकी वापसी लेट नाइट हुई थी। वो किचन में अपनी और उसके लिए गिलास तैयार करने लगा जब वीनस ने बेतकल्लुफ़ से इधर उधर फिरते हुए उसके अपार्टमेंट का जायज़ा ले रही थी। फिर वो उसके करीब आकर काउंटर के सामने खड़ी हो गई। बहुत अच्छा अपार्टमेंट है तुम्हारा। मैं सोच रही थी कि तुम अकेले रहते हो तो अपार्टमेंट का हुलिया खासा ख़राब होगा, मगर तुमने तो हर चीज़ बड़े सलीके से रखी हुई है। तुम ऐसे ही रहते हो या ये एहतमाम खास मेरे लिए किया गया है। सालार ने एक गिलास उसके आगे रख दिया। मैं ऐसे ही रहता हूँ, करीने और तरीके से। उसने घूंट भरा और गिलास दोबारा काउंटर पर रखते हुए वीनस के करीब चलाया। उसने उसके दोनों कंधों पर हाथ रख दिए। वीनस मुस्कुरा दी। सालार ने उसे अपने कुछ और करीब किया और फिर एकदम साकित हो गया। उसकी नज़रें वीनस की गर्दन की जंजीर में झूलते उस मोती पर पड़ी थी जिसे आज उसने पहली बार देखा था। सर्दी के मौसम की वजह से वीनस भारी भरकम स्वेटर्स और जैकेट्स पहना करती थी। उसने एक दो बार उसके खुले कॉलर्स से नजर आने वाली इस जंजीर को देखा था, मगर उस जंजीर में लटका हुआ मोती आज पहली बार उसकी नज़रों में आया था, क्योंकि आज पहली बार वीनस एक गहरे गले की शर्ट में मलबूस थी।
वो उस शर्ट के ऊपर एक स्वेटर पहने हुई थी जिसे उसने सालार के अपार्टमेंट में आकर उतार दिया था। उसके चेहरे की रंगत बदल गई। एक झमाके के साथ वो मोती उसे कहीं और, बहुत पीछे, किसी और के पास ले गया। मसह करते हाथ और उंगलियां, हाथ और कलाई, कलाई से कोहनी तक का सफर करती उंगलियां, आंखों से पेशानी, पेशानी से सफेद चादर के नीचे स्याह बालों पर फिसलते हुए हाथ। इमामा की गर्दन के गिर्द मौजूद जंजीर तंग थी, उसमें लटकने वाला मोती उसकी हंसली की हड्डी के बिल्कुल साथ जुड़ झूलता था। जंजीर थोड़ी सी भी लंबी होती तो वो उसे ना देख पाता। उस रात वो बहुत तंग गले की शर्ट और स्वेटर में मलबूस थी। उस मोती को देखते हुए वो कुछ देर के लिए मफलूज हो गया था। वो उसे किस वक्त याद आती थी। उसने मोती से नजरें चुराने की कोशिश की। वो अपनी रात खराब नहीं करना चाहता था। उसने विनस को देखकर दोबारा मुस्कुराने की कोशिश की। वो उससे कह रही थी, मुझे तुम्हारी आंखें बहुत खूबसूरत लगती है, मुझे तुम्हारी आंखों से घिन आती है। किसी आवाज ने उसे अचानक चाबुक मारा था और उसके चेहरे की मुस्कुराहट एकदम गायब हो गई थी। वीनस के वजूद से अपने बाजू हटाते हुए वो चंद कदम पीछे मुड़ा और काउंटर पर पड़ा हुआ गिलास उठा लिया। वीनस हक्का बक्का उसे देखती रही। क्या हुआ? वो चंद कदम आगे बढ़ाई और उसके कंधे पे हाथ रखते हुए कुछ तशवीर से पूछा। चालार ने कुछ कहे बगैर एक ही सांस में खाली की। वीनस उसके जवाब न देने पर अब कुछ उलझे हुए अंदाज में उसे देख रही थी। वीनस में उसकी दिलचस्पी खत्म होने में सिर्फ चंद मिनट लगे थे। वो नहीं जानता उसे क्यों उसके वजूद से उलझन होने लगी थी। वो पिछले 2 घंटे एक नाइट क्लब में उसके साथ डांस करता रहा था और वो उसके साथ बेहद खुश था, और अब चंद मिनटों में सालार ने अपने कंधे झटके और सिंक की तरफ चला गया। वो अपना गिलास धोने लगा। वीनस दूसरा गिलास लेकर उसके पास चली आई। सालार ने उससे गिलास ले लिया। वो अपने सीने पर दोनों बाजू लपेटे उससे बिल्कुल पास खड़ी उसे देखती रही। सालार को उसकी नज़रों से झंझलाहट हो रही थी। मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, गिलास को शेल्फ पर रखते हुए उसने विनय से कहा। वह हैरानी से उसे देखने लगी। वो बिलवास्ता तौर पर उसे वहां से जाने के लिए कह रहा था। विनस के चेहरे का रंग बदल गया। सालार का रवैया बेहद तौहीन आमेज था। वो चंद लम्हे उसे घूरती रही, फिर तेजी के साथ अपना स्वेटर और बैग उठाकर अपार्टमेंट का दरवाजा धमाके से बंद करके बाहर निकल गई। वो दोनों हाथों से अपना सर पकड़कर सोफे पर बैठ गया। वीनस और मामा में कहीं किसी किस्म की कोई मुशाबत नहीं थी। वो दोनों की गर्दनों में मोती मौजूद भी बिल्कुल एक जैसा नहीं था। उसके बावजूद उस वक्त उसकी गर्दन में झूलते उस मोती को देखकर बेख्तियार वो याद आई थी। क्यों? अब फिर क्यों? आखिर इस वक्त क्यों? वो बेहद मुश्तिल हो रहा था। उसकी वजह से उसकी रात खराब हो गई थी। उसने सेंटर टेबल पर पड़ा हुआ एक क्रिस्टल का गुलदान उठाया और पूरी कुव्वत से उसे दीवार पे दे मारा। वीकेंड के बाद वीनस से उसकी दोबारा मुलाकात हुई, लेकिन वो उससे बड़े रूखे और खुड़े हुए अंदाज में मिला। ये उससे ताल्लुकात शुरू होने से पहले ही ख़त्म करने का वाहिद रास्ता था। उसे हर उस औरत से झुंझलाहट होती थी जो उसे किसी भी तरह से इमामा की याद दिलाती, और वीनस उन औरतों में शामिल हो गई थी। वीनस जो उसकी तरफ से किसी माजूरत और अगली दावत का इंतजार कर रही थी, वो उसके इस रवैये से बुरी तरह दिलबर्दाश्त हुई थी। येल में ये उसका पहला अफेयर था। अगले चंद माह वो पढ़ाई में बेहद मसरूफ रहा, इतना मसरूफ कि इमामा को याद रखने और उसके बारे में मालूमात हासिल करने की कोशिश को कल पर टालता रहा। शायद ये सिलसिला अभी चलता रहता अगर उस शाम अचानक उसकी मुलाकात जलाल अंसर से न हो जाती। वो वीकेंड पर बोस्टन गया हुआ था जहाँ उसके चचा रहते थे। वो वहाँ अपने एक कजिन की शादी अटेंड करने आया था। उस शाम सालार अपने कजिन के हमरा था जो एक रेस्टोरेंट चला रहा था। वो वहाँ खाना खाने आया हुआ था। उसका कजिन ऑर्डर देने के बाद किसी काम से उठकर गया था। सालार खाने का इंतजार कर रहा था जब किसी ने उसका नाम लेकर पुकारा। हेलो। सालार ने बेइख्तियार मुड़कर उसे देखा। आप सालार हैं? उस आदमी ने पूछा। वो जलाल अंसर था। उसे पहचानने में लहजा भर के लिए वक्त दिक्कत इसलिए हुई थी क्योंकि उसके चेहरे से अब दाढ़ी गायब थी। सालार ने खड़े होकर उससे हाथ मिलाया। 1 साल पहले का एडवेंचर एक बार फिर उसकी आंखों के सामने घूम गया। रस्म अलग सलग के बाद उसने जलाल को रस्मन खाने की दावत दी। नहीं, मुझे ज़रा जल्दी है, बस आप पर इत्तेफाक कर नज़र पड़ गई तो आ गया। जलाल ने अपनी घड़ी पर नज़र डालते हुए कहा। इमामा कैसी है? जलाल ने बात करते करते अचानक कहा। सालार को लगा वो उसका सवाल ठीक से सुन नहीं सका। सॉरी, उसने माजूरत खाना अंदाज में इस्तेजार किया। जलाल ने अपना सवाल दोहराया। मैं इमामा का पूछ रहा था, वो कैसी है? सालार पल के झपकाए बगैर उसे देखता रहा। वो इमामा के बारे में उससे क्यों पूछ रहा था? मुझे नहीं पता, ये तो आपको पता होना चाहिए। उसने कुछ उलझते हुए अंदाज में कंधे झटकते हुए कहा। इस बार जलाल हैरान हुआ। मुझे किस लिए? क्योंकि वो आपकी बीवी है।
मेरी बीवी? जलाल को जैसे करंट लगा। आप क्या कह रहे हैं? मेरी बीवी कैसे हो सकती है वो? मैंने उससे शादी से इनकार कर दिया था, आप अच्छी तरह जानते हैं। 1 साल पहले आप ही तो आए थे इस सिलसिले में मुझसे बात करने के लिए। जलाल ने जैसे उसे कुछ याद दिलाया। मैंने तो आपसे ये भी कहा था कि आप खुद उससे शादी कर लें। सालार बेयकीनी से उसे देखता रहा। मैं तो ये सोचकर आपके पास आया था कि शायद आपने उससे शादी कर ली होगी। वो आप वजाहत कर रहा था। आपने उससे शादी नहीं की? सालार ने पूछा। नहीं, आपसे तो सारी बात हुई थी, मैंने इनकार कर दिया था, फिर उससे मेरी शादी कैसे हो सकती थी? फिर मैंने सुना कि वो घर से चली गई। मैंने सोचा आपके साथ कहीं चली गई होगी, इसलिए तो आपको देखकर आपकी तरफ आया था। मैं नहीं जानता कि वो कहाँ है। मैं तो पिछले 7-8 माह से यहीं हूँ, सालार ने कहा। और मुझे यहाँ आए हुए 2 माह हुए हैं, जलाल ने बताया। मुझसे मुलाकात के बाद क्या उसने दोबारा आपसे राब्ता या मुलाकात करने की कोशिश की थी? सालार ने कुछ उलझते हुए अंदाज में पूछा। नहीं, वो मुझसे नहीं मिली। ये कैसे हो सकता है कि लाहौर जाकर उसने आपसे राब्ता करने की कोशिश ना की हो? सालार को उसकी बात पर यकीन नहीं आया। मुझसे राब्ता करने से क्या होता? आपके लिए वो घर से निकली थी, उसे आपके पास जाना चाहिए था। नहीं, वो मेरे लिए घर से नहीं निकली थी। आप तो अच्छी तरह जानते हैं कि मैंने उसे बता दिया था कि मैं उससे शादी नहीं कर सकता। फिर आप ये मत कहें कि वो मेरे लिए घर से निकली थी। जलाल के लहजे में अचानक कुछ तब्दीली आ गई। सारी बात आप ही से तो हुई थी। क्या आप वाकई सच कह रहे हैं कि दोबारा वो आपके पास नहीं गई? मैं आपसे झूठ क्यों बोलूँगा? और अगर वो मेरे साथ होती तो मैं आपके पास उसके बारे में पूछने क्यों आता? मुझे देर हो रही है। जलाल के लहजे में अब बेनियाजी थी। आप मुझे अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे सकते हैं? सालार ने कहा। नहीं, मैं नहीं समझता कि आपको मुझसे और मुझे आपसे दोबारा रब्ते की ज़रूरत पड़ सकती है, जलाल ने बड़ी साफगोई से कहा और वापस मुड़ गया। सालार कुछ उलझे हुए अंदाज में उसकी पुष्ट पर नजरें जमाए रहा। ये ये बाकाबिले यकीन बात थी कि वो जलाल से नहीं मिली। क्यों? क्या उसने मेरी उस बात पर वाकई यकीन कर लिया था कि जलाल ने शादी कर ली है? सालार को अपना झूठ याद आया, मगर ये कैसे मुमकिन है? वो मजीद उलझा। मेरी बात पर उसे यकीन कैसे आ सकता है, जबकि वो कह भी रही थी कि उसे मेरी बात पर यकीन नहीं है। वो कुर्सी खींचकर दोबारा बैठ गया। और अगर जलाल के पास नहीं गई तो फिर वो कहाँ गई? क्या किसी और शख्स के पास, जिससे उसने मुझे बेखबर रखा? मगर ये मुमकिन नहीं है। अगर कोई और होता तो मुझे उससे भी रब्ता करने के लिए कहती। अगर वो फौरी तौर पर जलाल के पास भी नहीं गई तो सिकंदर से निकाह नामा के लिए और तलाक के हक के बारे में जानने के बाद उसे उसी के पास जाना चाहिए था। वो ये नहीं जानता था कि उसने जलाल की उससे फर्जी शादी के बारे में उसे क्यों बताया। शायद वो उसे परेशान करना चाहता था, या फिर ये देखना चाहता था कि वो अब क्या करेगी, या फिर शायद वो बार बार उसके इस मुतालबे से तंग आ गया था कि वो फिर जलाल के पास जाए, फिर जलाल से रब्ता करे। वह ऐसा करने की वजह नहीं जानता था। जो भी था, बहरहाल उसे यकीन था इमामा जलाल के पास जाएगी। मगर सालार को अब पता चला था कि उसकी तवक्के या अंदाजे के बरक्स वो वहाँ गई ही नहीं। वेटर अब खाना सर्व कर रहा था। उसका कज़िन आ चुका था। वो दोनों बातें करते हुए खाना खाते रहे, मगर सालार खाना खाते और बातें करते हुए भी मुसलसल इमामा और जलाल के बारे में सोचता रहा। कई माह बाद ये एकदम वो उसके जहन में फिर ताज़ा हो गई थी। कहीं ऐसा तो नहीं कि वो दोबारा अपने घर वापस चली गई हो? खाना खाते खाते उसे अचानक ख्याल आया। हाँ, ये मुमकिन है। उसका जहन मुतवातर एक ही जगह टिका हुआ था। मुझे पापा से बात करनी चाहिए। उसे यकीनन उसके बारे में कुछ न कुछ पता होगा। सिकंदर उस्मान भी इन दिनों शादी में शिरकत की गर्ज से वहीं थे। वापस घर आने के बाद रात के करीब जब उसने सिकंदर को तन्हा देखा तो उनसे इस इमामा के बारे में पूछा। पापा, क्या इमामा वापस अपने घर आ गई है? उसने किसी तमीज़ के बगैर सवाल किया, और उसके सवाल ने कुछ देर के लिए सिकंदर को खामोश कर रखा। तुम क्यों पूछ रहे हो? चंद लम्हों के बाद उन्होंने दृष्टि से कहा, बस ऐसे ही। उसके बारे में इतना गौर व फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। तुम अपनी स्टडीज़ पर अपना ध्यान रखो तो बेहतर है। पापा, प्लीज़ आप मेरे सवाल का जवाब दें। क्यों जवाब दूँ? तुम्हारा उसके साथ ताल्लुक़ क्या है? सिकंदर की नाराज़गी में इजाफा हो गया। पापा, उसका एक बॉयफ्रेंड मुझे आज मिला है यहाँ, वही जिसके साथ वो शादी करना चाहती थी। तो फिर? तो फिर ये कि उन दोनों ने शादी नहीं की। वो बता रहा था कि इमामा उसके पास गई ही नहीं, जबकि मैं समझ रहा था कि लाहौर जाने के बाद वो उसी के पास गई होगी। सिकंदर ने उसकी बात काट दी। वो उसके पास गई या नहीं, उसने उससे शादी की या नहीं, ये तुम्हारा मसला नहीं है। नहीं, तुम्हें उसमें इन्वॉल्व होने की ज़रूरत है। हाँ, ये मेरा मसला नहीं है, मगर मैं जानना चाहता हूँ, क्या इमामा आपके पास आई थी? आपने उसे शादी के पेपर्स कैसे भिजवाए थे? मेरा मतलब किसके ज़रिए? सालार ने कहा।
تم سے کس نے کہا کہ اس نے مجھ سے رابطہ کیا تھا؟ وہ ان کے سوال پر حیران ہوا۔ میں نے خود اندازہ لگایا۔ اس نے مجھ سے کوئی رابطہ نہیں کیا۔ وہ رابطہ کرتی تو میں ہاشم مبین کو اس کے بارے میں بتا دیتا۔ سالار ان کا چہرہ دیکھتا رہا۔ میں نے تمہارے کمرے کی تلاشی لی تھی اور میرے ہاتھ وہ نکاح نامہ لگ گیا۔ مجھے یہاں بھجواتے ہوئے آپ نے کہا تھا کہ آپ وہ پیپرز امامہ تک بھجوا دیں گے۔ ہاں، یہ اس صورت میں ہوتا اگر وہ مجھ سے رابطہ کرتی، مگر اس نے مجھ سے رابطہ نہیں کیا۔ تمہیں یہ یقین کیوں ہے کہ اس نے مجھ سے ضرور رابطہ کیا ہوگا؟ اس بار سکندر نے سوال کا ڈالا۔ سالار کچھ دیر خاموش رہا، پھر اس نے پوچھا، پولیس کو اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلا؟ نہیں، پولیس کو پتہ چلتا تو اب تک ہاشم مبین کے گھر واپس آ چکی ہوتی، مگر پولیس ابھی بھی اس کی تلاش میں ہے، سکندر نے کہا۔ ایک بات تو طے ہے سالار کہ اب تم دوبارہ امامہ کے بارے میں کوئی تماشا نہیں کرو گے۔ وہ جہاں ہے، جس حال میں ہے، تمہیں اپنا دماغ ٹھکانے لگانے کی ضرورت نہیں۔ تمہیں اپنا دماغ تھکانے کی ضرورت نہیں۔ تمہارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ پولیس جیسے ہی اسے ڈھونڈے گی، میں وہ پیپرز ہاشم مبین تک پہنچا دوں گا تاکہ تمہاری جان ہمیشہ کے لیے اسے چھوٹ جائے۔ پاپا، کیا اس نے واقعی کبھی گھر فون نہیں کیا مجھ سے بات کرنے کے لیے؟ سالار نے اس کی بات پر غور کیے بغیر کہا۔ کیا وہ تمہیں فون کیا کرتی تھی؟ وہ ان کا چہرہ دیکھنے لگا۔ گھر سے چلے جانے کے بعد اس نے صرف ایک بار فون کیا تھا، پھر میں یہاں آ گیا۔ ہو سکتا ہے اس نے دوبارہ فون کیا ہو جس کے بارے میں آپ مجھے نہیں بتا رہے۔ اس نے تمہیں فون نہیں کیا؟ اگر کرتی تو میں تمہاری اور اس کی شادی کے بارے میں بہت سے معلومات کو ختم کر دیتا۔ میں تمہاری طرف سے اسے طلاق دے دیتا۔ یہ سب آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ سالار نے بہت پرسکون انداز میں کہا۔ یہاں تمہیں بھجوانے سے پہلے میں نے ایک پیپرز پر تمہارے سگنیچر لیے تھے۔ میں طلاق نامہ تیار کروا چکا ہوں، سکندر نے اسے جتاتے ہوئے کہا۔ فیک ڈاکومنٹ، جعلی ڈاکومنٹ، سالار نے اسی انداز میں تبصرہ کیا۔ میں تو نہیں جانتا تھا کہ آپ طلاق نامہ تیار کروانے کے لیے مجھ سے سائن کروا رہے ہیں۔ تم پھر اس مصیبت کو میرے سر لانا چاہتے ہو؟ سکندر کو ایک دم غصہ آ گیا۔ میں نے یہ نہیں کہا کہ میں اس کے ساتھ رشتے کو قائم رکھنا چاہتا ہوں۔ میں آپ کو صرف یہ بتا رہا ہوں کہ آپ میری طرف سے یہ رشتہ ختم نہیں کر سکتے۔ یہ میرا معاملہ ہے، میں خود ہی اسے ختم کروں گا۔ تم صرف یہ شکر ادا کرو کہ تم اس وقت یہاں اطمینان سے بیٹھے ہو، ورنہ تم نے جس خاندان کو اپنے پیچھے لگا لیا تھا، وہ خاندان قبر تک بھی تمہارا پیچھا نہ چھوڑتا۔ اور یہ بھی ممکن ہے وہ یہاں بھی تمہاری نگرانی کروا رہے ہو، یا انتظار کر رہے ہو کہ تم مطمئن ہو کر دوبارہ امامہ کے ساتھ رابطہ کرو اور وہ تم دونوں کے لیے ایک کنواں تیار کر لے۔ آپ خواہ مخواہ مجھے خوفزدہ کر رہے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں یہ ماننے پر تیار نہیں ہوں کہ یہاں امریکہ میں کوئی میری نگرانی کر رہا ہوگا، اور وہ بھی اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد۔ اور دوسری بات یہ کہ میں امامہ کے ساتھ تو کوئی رابطہ نہیں کر رہا، کیونکہ میں واقعی نہیں جانتا کہ وہ کہاں ہے۔ پھر رابطے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو پھر تمہیں اس کے بارے میں اس قدر کانشیس ہونے کی ضرورت کیا ہے؟ وہ جہاں ہے، جیسی ہے، رہنے دو اسے۔ سکندر کو کچھ اطمینان ہوا۔ آپ میرے موبائل کے بل چیک کریں، وہ موبائل اس کے پاس ہے، ہو سکتا ہے پہلے تو نہیں، اب وہ اس سے کالز کر لیتی ہو۔ وہ اس سے کالز نہیں کرتی، موبائل مستقل طور پر بند ہے۔ جو چند کالز اس نے کی تھی وہ سب میڈیکل کالج میں ساتھ پڑھنے والی لڑکیوں کو ہی کی تھی، اور پولیس پہلے ہی انہیں انویسٹیگیٹ کر چکی ہے۔ لاہور میں وہ ایک لڑکی کے گھر گئی تھی، مگر وہ لڑکی پشاور میں تھی، اور اس کے واپسی سے پہلے ہی وہ اس کے گھر سے چلی گئی۔ کہاں گئی یہ پولیس کو پتہ نہیں چل سکا۔ سالار چپتی ہوئی نظروں سے انہیں دیکھتا رہا، پھر اس نے کہا، آپ کو حسن نے میرے اور اس کے بارے میں بتایا تھا؟ سکندر کچھ بول نہیں سکے۔ موبائل کے امامہ کے پاس ہونے کے بارے میں صرف حسن ہی جانتا تھا۔ کم از کم یہ ایسی بات تھی جو سکندر عثمان صرف اس کے کمرے کی تلاشی لے کر نہیں جان سکتے تھے۔ اسے ان سے بات کرتے ہوئے پہلی بار اچانک حسن پر شبہ ہوا تھا، کیونکہ سکندر عثمان کو اتنی چھوٹی موٹی باتوں کا پتہ تھا جو صرف اسے پتہ تھا، یا پھر حسن کو۔ کوئی تیسرا ان سے واقف نہیں تھا۔ اس نے سکندر عثمان کو کچھ نہیں بتایا تھا، تو یقینی طور پر یہ حسن ہی ہو سکتا تھا جس نے انہیں ساری تفصیلات سے آگاہ کیا تھا۔ اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ مجھے حسن نے بتایا ہے یا کسی اور نے؟ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ اس بات کے بارے میں مجھے پتہ نہ چلتا۔ یہ صرف میری حماقت تھی کہ میں نے ہاشم مبین کے الزامات کو سنجیدگی سے نہیں لیا اور تمہارے جھوٹ پر یقین کر لیا۔ سالار نے کچھ نہیں کہا، وہ صرف ماتھے پہ تیوریاں لیے انہیں دیکھتا رہا اور ان کی بات سنتا رہا۔ اب جب میں نے تمہیں اس سارے معاملے سے بچا لیا ہے تو تمہیں دوبارہ ایسی کوئی حرکت نہیں کرنی چاہیے جس سے… سکندر عثمان نے قدرے نرم لہجے میں کہنا شروع کیا، مگر اس سے پہلے کہ ان کی بات مکمل ہوتی، سالار ایک جھٹکے سے اٹھ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ سکندر عثمان کے ساتھ ہونے والی گفتگو کے بعد وہ ساری رات اس تمام معاملے کے بارے میں سوچتا رہا۔
पहली बार उसे हल्का सा अफसोस हुआ और पछतावा हुआ था। उसे इमामा हाशिम को उसके कहने पर फ़ौरन तलाक दे देनी चाहिए थी। फिर शायद वो जलाल के पास चली जाती और वो दोनों शादी कर लेते। इमामा के लिए बेहद नापसंदीदगी रखने के बावजूद उसने पहली बार अपनी गलती तस्लीम की। उसने दोबारा मुझसे रब्ता नहीं किया। वो तलाक लेने के लिए कोर्ट नहीं गई। उसके खानदान वाले भी अभी तक उसे ढूंढ नहीं सके। वो जलाल अंसर के पास भी नहीं गई। तो फिर आखिर वो गई कहाँ? क्या उसके साथ कोई हादसा? वो पहली बार बहुत संजीदगी से, किसी नाराज़गी या गुस्से के बगैर उसके बारे में सोच रहा था। ये तो मुमकिन नहीं है कि वो मुझसे इतनी शदीद नफरत और नापसंदीदगी रखने के बाद मेरी बीवी के तौर पर कहीं खामोशी की ज़िंदगी गुजार रही हो। फिर आखिर क्या वजह है कि इमामा किसी के साथ भी दोबारा राब्ता नहीं कर रही? अब तक जब 1 साल से ज़्यादा गुजर गया है, क्या वो वाकई हादसे का शिकार हो गई है? क्या हादसा पेश आ सकता है उसे? उसके बारे में सोचते सोचते उसकी जहनी रो एक बार फिर बहकने लगी। अगर कोई हादसा पेश आ गया है तो मैं क्या करूं? वो अपने रिस्क पर घर से निकली थी और हादसा तो किसी को भी किसी भी वक्त पेश आ सकता है। फिर मुझे उसके बारे में इतना फिक्रमंद होने की क्या ज़रूरत है? पापा ठीक कहते हैं, जब मेरा उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है तो फिर मुझे उसके बारे में इतना तजस्सुस भी नहीं रखना चाहिए। ख़ास तौर पर एक ऐसी लड़की के बारे में जो इस हद तक एहसान फरामोश हो, जो अपने आप को दूसरों से बेहतर समझती हो और जो मुझे इतना घटिया समझती हो। उसके साथ जो भी हुआ होगा ठीक हुआ होगा, वो इसी काबिल थी। उसने इस बारे में हर ख्याल को जहन से झटकने की कोशिश की। कुछ देर पहले की तासिफ आमेज संजीदगी वो अब महसूस नहीं कर रहा था, न ही उसे किसी किस्म की पछतावे का एहसास था। वो वैसे भी छोटी मोटी बातों पर पछताने का आदी नहीं था। उसने सुकून के आलम में आंख बंद कर ली। उसके जहन में अब दूर दूर तक कहीं इमामा हाशिम मुबीन का तस्वुर भी मौजूद नहीं था। कभी वैन डैम गए हो? उस दिन यूनिवर्सिटी से निकलते हुए माइक ने सालार से पूछा। एक दफ़ा। कैसी जगह है? माइक ने सवाल किया। बुरी नहीं है, सालार ने तबसरा किया। इस वीकेंड पर वहाँ चलते हैं। क्यों? मेरी गर्लफ्रेंड को बहुत दिलचस्पी है उस जगह में, वो अक्सर जाती है। माइक ने कहा। तो तुम्हें तो फिर उसके साथ ही जाना चाहिए, सालार ने कहा। नहीं, सब लोग चलते हैं, ज़्यादा मज़ा आएगा, माइक ने कहा। सब लोगों से तुम्हारी क्या मुराद है? इस बार दानिश ने गुफ्तगू में हिस्सा लिया। जितने दोस्त भी हैं सब। मैं, सालार, तुम, सेठी और साद। साद को रहने दो, वो नाइट क्लब के नाम पर कानों को हाथ लगाने लगेगा या फिर एक लंबा चौड़ा वाज करेगा। सालार ने मदाखलत की। तो फिर ठीक है, हम लोग ही चलते हैं, दानिश ने कहा। हाँ, सेंड्रा को भी इनवाइट कर लेते हैं, सालार ने अपनी गर्लफ्रेंड का नाम लिया। इस वीकेंड पर सब वहाँ गए और 3-4 घंटों तक उन्होंने वहाँ खूब एंजॉय किया। अगले रोज़ सालार सुबह देर से उठा। वो अभी लंच की तैयारी कर रहा था जब साद ने उसे फ़ोन किया। अभी उठे हो? साद ने उसकी आवाज़ सुनते ही कहा। हाँ, 10 मिनट पहले। रात को देर तक बाहर रहे हो इसलिए? साद ने अंदाज़ा लगाया। हाँ, हम लोग बाहर गए हुए थे। सालार ने दानिस्ता तौर पर नाइट क्लब का नाम नहीं लिया। हम लोग कौन? तुम और सेंड्रा? नहीं, पूरा ग्रुप, साला ने कहा। पूरा ग्रुप? मुझे लेकर नहीं गए? मैं मर गया था, साद ने चिढ़कर कहा। तुम्हारा ख्याल ही नहीं आया हमें, सालार ने इत्मीनान से कहा। बहुत घटिया आदमी हो तुम सालार, बहुत ही घटिया। ये दानिश भी गया था? हम सब माय डियर, हम सब, सालार ने इसी इत्मीनान के साथ कहा। मुझे क्यों नहीं लेकर गए तुम लोग? सालार की खफगी में कुछ और इजाफा हुआ। तुम अभी बच्चे हो, हर जगह बच्चों को लेकर नहीं जा सकते, सालार ने शरारत से कहा। मैं अभी आकर तुम्हारी टांगें तोड़ता हूँ, फिर तुम्हें अंदाज़ा हुआ कि ये बच्चा बड़ा हो गया है। मजाक नहीं कर रहा है यार, हमने तुम्हें साथ जाने को इसलिए नहीं कहा क्योंकि तुम जाते ही नहीं। इस बार सालार वाकई संजीदा हुआ। क्यों, तुम लोग दोजक में जा रहे थे कि मैं वहाँ नहीं जाता? साथ के गुस्से में कोई कमी नहीं आई। कम से कम तुम उसे दोजक ही कहते हो। हम लोग नाइट क्लब गए हुए थे और तुमको वहाँ नहीं जाना था। क्यों, मुझे वहाँ क्यों नहीं जाना था? साथ के जवाब ने सालार को कुछ हैरान किया। तुम साथ चलते, ऑफ कोर्स, मगर तुम्हें वहाँ जाकर क्या करना था? ना तुम ड्रिंक करते हो ना डांस करते हो, फिर वहाँ जाकर तुम क्या करते? हमें नसीहतें करते? ऐसी बात नहीं है। ठीक है, ड्रिंक और डांस नहीं करता मगर आउटिंग तो हो जाती है। मैं एंजॉय करता, साद ने कहा। मगर ऐसी जगहों पर जाना इस्लाम में जायज़ नहीं है, साला ने चुपते हुए लहजे में कहा। साद चंद लम्हे के लिए कुछ कह नहीं सका। मैं वहाँ कोई गलत काम करने तो नहीं जा रहा था, तुमसे कह रहा हूँ, सिर्फ आउटिंग की गरज से जाता। चंद लम्हों बाद उसने कदरें संभलते हुए कहा। ओके, अगली बार हमारा प्रोग्राम बनेगा तो तुम्हें भी साथ ले लेंगे, बल्कि मुझे पहले पता होता तो कल रात भी तुम्हें साथ ले लेता। हम सब ने वाकई बहुत इंजॉय किया, सालार ने कहा।
चलो अब मैं कर भी क्या सकता हूँ। खैर आज क्या कर रहे हो? साद अब उससे मामूल की बातें करने लगा। 10-15 मिनट के तक उन दोनों के दरमियान गुफ्तगू होती रही। फिर सालार ने फ़ोन बंद कर दिया। तुम इस वीकेंड पर क्या कर रहे हो? उस दिन साद ने सालार से पूछा। वो यूनिवर्सिटी के कैफेटेरिया में मौजूद थे। मैं इस वीकेंड न्यूयॉर्क जा रहा हूँ सेंड्रा के साथ, सालार ने अपना प्रोग्राम बताया। क्यों? साद ने पूछा। उसके भाई की शादी है, मुझे इनवाइट किया है उसने। वापस कब आओगे? इतवार की रात को। तुम ऐसा करो कि अपने अपार्टमेंट की चाबी मुझे दे दो, मैं 2 दिन तक तुम्हारे अपार्टमेंट पर गुजारूंगा। कुछ असाइनमेंट है जो मुझे तैयार करने हैं और इस वीकेंड पर वो चारों ही घर होंगे। वहाँ बड़ा रश होगा, मैं तुम्हारे अपार्टमेंट में इत्मीनान से पढ़ लूँगा। साथ ने कहा। ओके तुम ओके तुम मेरे अपार्टमेंट में रह लेना, सालार ने कंधे उचकाते हुए कहा। उसे सेंड्रा के साथ जुमा की रात को निकलना था। सालार का बैग उसकी गाड़ी की डिग्गी में था। ये एक इत्तेफाक ही था कि सेंड्रा को एन आखिरी वक्त में चंद काम निपटाने पड़ गए और वो जो सरे शाम निकलने का इरादा किए बैठे थे, उनका प्रोग्राम हफ्ते की सुबह तक मुलतवी हो गया। सेंड्रा सेंड्रा पेइंग गेस्ट के तौर पे कहीं रहती थी और वो उसके पास रात नहीं गुजार सकता था। उसे अपने अपार्टमेंट वापस आना पड़ा। रात को तकरीबन 11 बजे सेंड्रा को उसकी रिहाइशगाह पर ड्रॉप करने के बाद अपार्टमेंट चला आया। उसने साद को एक चाबी दी थी, दूसरी चाबी उसके पास ही थी। वो जानता था कि साद उस वक्त बैठा पढ़ रहा होगा, मगर उसने उसे डिस्टर्ब करना ज़रूरी नहीं समझा। वो अपार्टमेंट का बैरूनी दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। लिविंग रूम की लाइट ऑन थी। अंदर दाखिल होते ही उसे कुछ अजीब सा एहसास हुआ था। वो अपने बेडरूम में जाना चाहता था, मगर बेडरूम के दरवाजे पर ही रुक गया। बेडरूम का दरवाज़ा बंद था, मगर उसके बावजूद अंदर से उभरने वाले कहकहे और बातों की आवाज़ें सुन सकता था। साथ के साथ अंदर कोई औरत थी। वो जामिद हो गया। उसके ग्रुप में सिर्फ साथ था, जिसके बारे में उसका ख्याल था कि किसी लड़की के साथ उसके ताल्लुकात नहीं थे। वो जितना मजहबी आदमी था, उससे ये तवक्के की ही नहीं जा सकती थी। वो अंदर दाखिल नहीं हुआ, कदरे बेयकीनी से वापस मुड़ गया और तब उसकी नज़र लिविंग रूम के टेबल पर रखी बोतल और गिलास पर पड़ी। वहाँ से किचन काउंटर, जहाँ खाने के बर्तन अभी तक पड़े थे। वो मजीद वहाँ रुके बगैर इसी तरह खामोशी से वहाँ से निकल आया। उसके लिए ये बात नाकाबिले यकीन थी कि साद वहाँ किसी लड़की के साथ रहने के लिए आया था। बिल्कुल नाकाबिले यकीन। जो शख्स हराम गोश्त ना खाता हो, शराब ना पीता हो, 5 वक्त की नमाज पढ़ता हो, वो हर वक्त इस्लाम की बात करता रहता हो, दूसरों को इस्लाम की तबलीग करता हो, वो किसी गैर लड़की के साथ। अपार्टमेंट के दरवाजे को बाहर से बंद किए हुए इसी तरह शौक के आलम में था। बोतल और गिलास जाहिर कर रहे थे कि उसने शराब भी पी थी और शायद खाना वगैरह भी खाया होगा। इसी फ्रीजर और किचन में, जहाँ का वो पानी तक पीने के लिए तैयार नहीं होता था, उसे हंसी आ रही थी। जो अपने आप को जितना अच्छा और सच्चा मुसलमान जाहिर करने या बनने की कोशिश करता दिखाई देता है, वो इतना बड़ा फ्रॉड होता है। एक ये शख्स था जो यूं जाहिर करता था जैसे पूरे अमेरिका में एक ही मुसलमान है और एक लड़की इमामा थी जो टेंट जितनी बड़ी चादर ओढ़ती थी, और किरदार उसका ये था कि एक लड़के के लिए घर से भाग गई और बनते फिरते हैं सच्चे मुसलमान। नीचे अपनी गाड़ी में आकर बैठते हुए उसने कुछ तनफ्फुर से सोचा, मुनाफिकत और झूठ की हद इन पर ख़त्म हो जाती है। वो गाड़ी पार्किंग से निकालते हुए बड़बड़ा रहा था। इस वक्त वो सेंटर के पास नहीं जा सकता था। उसने दानिश के पास वापस जाने का फैसला किया। वो उसे देखकर हैरान हुआ। सारा ने बहाना बना दिया कि वो बोर हो रहा था, इसलिए उसने दानिश के पास आने और रात वहाँ गुजारने का फैसला किया। दानिश मुतमईन हो गया। इतवार की रात को जब वो वापस न्यू हेव अपने अपार्टमेंट आया तो साद वहाँ नहीं था। उसके फ्लैट में कहीं भी ऐसे आसार नहीं थे जिससे ये पता चलता हो कि वहाँ कोई औरत आई थी। वाइन की वो बोतल भी उसे कहीं नहीं मिली। वो ज़ेर लब मुस्कुराता हुआ पूरे अपार्टमेंट का तफसीली जायज़ा लेता रहा। वहाँ मौजूद हर चीज़ वैसे ही थी जैसे वो छोड़ कर गया था। सालाह ने अपना सामान रखने के बाद साद को फ़ोन किया। कुछ देर रस्मी बातें करते रहने के बाद वो मौजू पर आ गया। फिर अच्छी रही तुम्हारी स्टडीज़? असाइनमेंट बन गए? हाँ यार, मैं तो 2 दिन अच्छा खासा पढ़ता रहा। असाइनमेंट तकरीबन मुकम्मल कर ली है। तुम बताओ तुम्हारा ट्रिप कैसा रहा? साद ने जवाबन पूछा। बहुत अच्छा। कितनी देर में पहुंच गए थे वहाँ? रात को सफ़र करते हुए कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई? साद ने सरसरी से लहजे में पूछा। नहीं, रात को सफ़र नहीं किया। क्या मतलब? मतलब ये कि फ्राइडे की रात को नहीं, सैटरडे की सुबह गए थे हम लोग वहाँ, सालाह ने बताया। तुम फिर सेंटर की तरफ रहे थे? नहीं, दानिश के पास। क्यों, यहाँ आ जाते अपने अपार्टमेंट पर। आया था, सालाह ने बड़े इत्मीनान से कहा। दूसरी तरफ खामोशी छा गई। सालार दिल ही दिल में हंसा। साद के पैरों के नीचे से यकीनन उस वक्त ज़मीन निकल गई होगी। आए थे? कब? इस बार वो बेख्तियार हकलाया।
11 بجے کے قریب تم اس وقت کسی لڑکی کے ساتھ مصروف تھے۔ میں نے تم لوگوں کو ڈسٹرب کرنا مناسب نہیں سمجھا، اس لیے وہاں سے واپس آ گیا۔ وہ اندازہ کر سکتا تھا کہ سعد پر اس وقت سکتہ طاری ہو چکا ہوگا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتا تھا کہ سالار اس طرح اس کا بھانڈا پھوڑ دے گا۔ ویسے تم نے کبھی اپنی گرل فرینڈ سے ملوایا نہیں، اس نے مزید کہا۔ سعد کو سانس لینے میں جتنی دقت ہو رہی ہوگی وہ اندازہ کر سکتا تھا۔ بس ویسے ہی ملوا دوں گا، اس نے دوسری طرف سے بے حد مدھم اور معذرت خواہ انداز میں کہا۔ مگر تم کسی اور سے اس کا ذکر مت کرنا، اس نے ایک ہی سانس میں کہا۔ میں کیوں ذکر کروں گا، تم گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ سالار اس کی کیفیت سمجھ سکتا تھا، اسے اس وقت سعد پر کچھ ترس آ رہا تھا۔ اس رات سعد نے چند منٹوں بعد ہی فون رکھ دیا۔ سالار کو اس کی شرمندگی کا اچھی طرح اندازہ تھا۔ اس واقعے کے بعد سالار کا خیال تھا کہ سعد دوبارہ کبھی اس کے سامنے اپنی مذہبی عقیدت اور وابستگی کا ذکر نہیں کرے گا، مگر اسے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی تھی کہ سعد میں کوئی تبدیلی نہیں آئی تھی۔ وہ اب بھی اسی شد و مت سے مذہب پر بات کرتا، دوسروں کو ٹوک دیتا، نصیحتیں کرتا، نماز پڑھنے کی ہدایت دیتا، صدقہ خیرات دینے کے لیے کہتا، اللہ سے محبت کے بارے میں گھنٹوں بولنے کے لیے تیار رہتا، اور مذہب کے بارے میں بات کرتا ہوتا تو کسی آیت یا حدیث کا حوالہ دیتے ہوئے آنکھوں میں آنسو بھی آ جاتے۔ اس کے گروپ کے لوگوں کے ساتھ اور بہت سے لوگ ساتھ سے بہت متاثر تھے اور اس کردار سے بہت مرعوب اور اللہ سے اس کی محبت پر رشک کا شکار۔ ایک مثالی مسلم جوانی کی مصروف زندگی میں بھی اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ سعد بات کرنا جانتا تھا۔ اس کا انداز بیاں بے حد متاثر کن تھا اور اس کے شناشا لوگوں میں صرف سالار تھا جس پر اس کی نصیحت کا کوئی اثر نہیں کرتی تھی، جو اس سے ذرہ برابر متاثر نہیں تھا، اور نہ ہی کسی رشک کا شکار جیسے سعد کی داڑھی اس کے لیے دین کی استقامت کا یقین دلانے میں کامیاب ہوئی تھی، نہ ہی دوسروں کے لیے اس کا ادب و احترام، اس کا نرم انداز گفتگو۔ امامہ سے مذہبی لوگوں کے لیے اس کی ناپسندگی کا آغاز ہوا تھا۔ جلال سے اسے آگے بڑھایا تھا اور سعد نے اسے انتہا پر پہنچا دیا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ مذہبی لوگوں سے بڑھ کر منافق کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ داڑھی رکھنے والا مرد اور پردہ کرنے والی عورت کسی بھی قسم کی بلکہ ہر قسم کی برائی کا شکار ہوتے ہیں، اور ان لوگوں سے زیادہ جو خود کو مذہبی نہیں کہتے۔ اتفاق سے ملنے والے تینوں لوگوں نے اس یقین کو مستحکم کیا۔ امامہ ہاشم پردہ کرنے والی لڑکی اور ایک لڑکے کے لیے اپنے منگیتر، اپنے خاندان، اپنے گھر کو چھوڑ کر رات میں فرار ہو جانے والی لڑکی۔ جلال انصر داڑھی والا مرد، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں سرشار ہو کر نعتیں پڑھنے والا اور ایک لڑکی سے افیئر چلانے والا اور پھر اسے بیچ راستے میں چھوڑ کر ایک طرف ہو جانے والا، پھر دین الگ دنیا الگ کر بات کرنے والا۔ سعد ظفر کے بارے میں اس کی رائے ایک اور واقعے سے اور خراب ہوئی۔ وہ ایک دن اس کے اپارٹمنٹ پر آیا ہوا تھا۔ سالار اس وقت کمپیوٹر آن کی اپنا کام کرتے ہوئے اس سے باتیں کرنے لگا۔ پھر اسے کچھ چیزیں لانے کے لیے اپارٹمنٹ سے قریبی مارکیٹ جانا پڑا اور اسے پیدل وہاں آنے جانے اور شاپنگ کرنے میں 30 منٹ لگے تھے۔ سعد اس کے ساتھ نہیں آیا تھا۔ جب سالار واپس آیا تو سعد کمپیوٹر پر چیٹنگ میں مصروف تھا۔ وہ کچھ دیر مزید اس کے پاس بیٹھا گپ شپ کرتا رہا، پھر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد سالار نے لنچ کیا اور ایک بار پھر کمپیوٹر پر آ کر بیٹھ گیا۔ وہ بھی کچھ دیر چیٹنگ کرنا چاہتا تھا اور یہ اتفاقی تھا کہ اس نے لاشعوری طور پر کمپیوٹر چلاتے ہوئے اس کی ہسٹری دیکھی۔ وہاں ان ویب سائٹس اور پیجز کی کچھ تفصیلات تھیں جو کچھ دیر پہلے اس نے یا سعد نے دیکھی تھی۔ سعد نے جن چند ویب سائٹ کو دیکھا تھا وہ پورنوگرافی سے متعلق تھی۔ اسے اپنے یا کسی دوسرے دوست سے ان پیجز دیکھنے یا ان ویب سائٹ کو وزٹ کرنے پر حیرت نہ ہوتی، نہ اعتراض۔ وہ خود ایسی ویب سائٹ کا وزٹ کرتا رہتا تھا، مگر سعد کے ان ویب سائٹ کو وزٹ کرنے پر اسے حیرت ہوئی تھی۔ اس کی نظروں میں وہ کچھ اور نیچے آ گیا تھا۔ پھر تمہاری کیا پلاننگ ہے؟ پاکستان آنے کا ارادہ ہے؟ وہ اس دن فون پر سکندر سے بات کر رہا تھا۔ سکندر نے اسے بتایا تھا کہ وہ طیبہ کے ساتھ کچھ ہفتوں کے لیے آسٹریلیا جا رہے ہیں۔ انہیں وہاں اپنے رشتہ داروں کے ہاں ہونے والی شادی کی کچھ تقریبات میں شرکت کرنی تھی۔ آپ دونوں وہاں نہیں ہوں گے تو میں وہاں آ کر کیا کروں گا؟ اسے مایوسی ہوئی۔ یہ کیا بات ہوئی؟ تم بہن بھائیوں سے ملنا، انیتا تمہیں بہت مس کر رہی ہے، سکندر نے کہا۔ پاپا میں ادھر ہی چھٹیاں گزاروں گا، واپس آنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ تم ایسا کیوں نہیں کرتے کہ ہمارے ساتھ آسٹریلیا چلو؟ معیز بھی جا رہا ہے، انہوں نے اس کے بڑے بھائی کا نام لیتے ہوئے کہا۔ میرا دماغ خراب نہیں ہے کہ میں اس طرح منہ اٹھا کر آپ کے ساتھ آسٹریلیا چلوں؟ معیز کے ساتھ میری کون سی انڈرسٹینڈنگ ہے جو آپ مجھے اس کے ساتھ جانے کا بتا رہے ہیں؟ اس نے خاصی بیزاری سے کہا۔ میں تمہیں مجبور نہیں کروں گا، اگر تم وہی رہنا چاہتے ہو تو ایسا ہی صحیح، بس اپنا خیال رکھنا اور دیکھو سالار کوئی غلط کام مت کرنا۔
انہوں نے اسے تنبیہ کی۔ وہ اس غلط کام کی نوعیت کے بارے میں اچھی طرح جانتا تھا اور وہ یہ جملہ سننے کا عادی ہو چکا تھا کہ اب اگر سکندر ہر بار فون بند کرنے سے پہلے اس سے یہ جملہ نہ کہتے تو اسے حیرت ہوتی۔ سکندر سے بات کرنے کے بعد اس نے فون کر کے اپنی سیٹ کینسل کروا دی۔ فون کا ریسیور رکھنے کے بعد صوفے پر چت لیٹا چھت کو گھورتے ہوئے وہ یونیورسٹی بند ہونے کے بعد کے کچھ ہفتوں کی مصروفیات کے بارے میں سوچتا رہا۔ مجھے چند دن اسکیئنگ کے لیے کہیں جانا چاہیے یا پھر کسی دوسری اسٹیٹ کو وزٹ کرنا چاہیے، وہ منصوبہ بنانے لگا۔ ٹھیک ہے، میں کل یونیورسٹی سے آگے آ کے کسی آپریٹر سے ملوں گا، باقی کا پروگرام وہیں طے کروں گا، اس نے فیصلہ کیا۔ اگلے دن اس نے ایک دوست کے ساتھ مل کر اسکیئنگ کے لیے جانے کا پروگرام طے کر لیا۔ اس نے سکندر اور اپنے بڑے بھائی کو اپنے پروگرام کے بارے میں بتا دیا۔ چھٹیاں شروع ہونے سے ایک دن پہلے اس نے ایک انڈین ریسٹورنٹ میں کھانا کھایا۔ وہ کھانا کھانے کے بعد بھی کافی دیر وہاں بیٹھا رہا، پھر وہ ایک قریبی پب میں چلا گیا۔ کچھ دیر وہاں بیٹھنے کے دوران اس نے وہاں کچھ پیگ پیے۔ رات 10 بجے کے قریب ڈرائیونگ کرتے ہوئے اسے اچانک متلی ہونے لگی۔ گاڑی روک کر وہ کچھ دیر کے لیے سڑک کے گرد پھیلے ہوئے سبزے پر چلنے لگا۔ سرد ہوا اور خنکی نے کچھ دیر کے لیے اسے نارمل کر دیا، مگر چند منٹوں کے بعد ایک بار پھر اسے متلی ہونے لگی۔ اسے اب اپنے سینے اور پیٹ میں ہلکا ہلکا سا درد محسوس ہو رہا تھا۔ یہ کھانے کا اثر تھا یا پیگ کا؟ فوری طور پر اسے کچھ اندازہ نہیں ہوا۔ اب اس کا سر بری طرح چکرا رہا تھا۔ ایک دم جھکتے ہوئے اس نے بے اختیار قے کی اور پھر چند منٹ اسی طرح جھکا رہا۔ معدہ خالی ہو جانے کے بعد بھی اس کو اپنی حالت بہتر محسوس نہیں ہوئی۔ سیدھا کھڑے رہنے کی کوشش میں اس کے پیر لڑکھڑا گئے۔ اس نے مڑ کر اپنی گاڑی کی طرف جانے کی کوشش کی، مگر اس کا سر اب پہلے سے زیادہ چکرا رہا تھا۔ چند گز دور کھڑی گاڑی کو دیکھتے میں اس وقت دقت ہو رہی تھی۔ اس نے بمشکل چند قدم اٹھائے، مگر گاڑی کے قریب پہنچنے سے پہلے ہی وہ چکرا کر زمین پر گر پڑا۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی، مگر اس کا ذہن تاریکی میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ مکمل طور پر ہوش کھونے سے پہلے اس نے کسی کو اپنے آپ کو جھنجھوڑتے محسوس کیا۔ کوئی بلند آواز میں اس کے قریب کچھ کہہ رہا تھا۔ آوازیں ایک سے زیادہ تھیں۔ سالار نے اپنے سر کو جھٹکنے کی کوشش کی۔ وہ پورے سر کو حرکت نہیں دے سکا۔ اس کی آنکھیں کھولنے کی کوشش بھی ناکام رہی۔ وہ اب مکمل طور پر تاریکی میں جا چکا تھا۔ اس نے 2 دن ہاسپٹل میں گزارے تھے۔ وہاں سے گاڑی میں گزارنے والے کسی جوڑے نے اسے گرتے دیکھا تھا اور وہیں سے اٹھا کر ہاسپٹل لے آئے تھے۔ ڈاکٹرز کے مطابق وہ فوڈ پوائزن کا شکار ہوا تھا۔ وہ ہاسپٹل آنے کے چند گھنٹوں کے بعد ہوش میں آ گیا تھا اور وہاں سے چلے جانے کی خواہش رکھنے کے باوجود وہ جسمانی طور پر اپنے آپ کو اتنی بری طرح حالت میں محسوس کر رہا تھا کہ وہاں سے جا نہیں سکا۔ اگلے دن شام تک اس کی حالت کچھ بہتر ہونے لگی، مگر ڈاکٹرز کی ہدایت پر اس سالار نے وہ رات بھی وہیں گزار دی۔ اتوار کو سہ پہر وہ گھر آ گیا تھا اور گھر آتے ہی اس نے ٹور آپریٹر کے ساتھ طے پائے جانے والے پروگرام چند دنوں کے لیے ملتوی کر دیا۔ اسے پیر کی صبح نکلنا تھا اور اس نے طے کیا کہ جانے سے پہلے وہ ایک بار پھر سنڈرا کو کال کرے گا، لیکن اب وہ پروگرام کینسل کرنے کے ساتھ ساتھ اس نے اس کو یا بلکہ کسی بھی دوست کو کال کرنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ ایک ہلکے سینڈوچ کے ساتھ کافی کا ایک کپ پینے کے بعد اس نے سکون آور دوائی اور سونے کے لیے چلا گیا۔ اگلے دن جب اس کی آنکھ کھلی اس وقت 11 بج رہے تھے۔ سالار کو نیند سے بیدار ہوتے سر میں شدید درد کا احساس ہوا۔ اپنا ہاتھ بڑھا کر اس نے اپنا ماتھا اور جسم چھوا۔ اس کا ماتھا بہت زیادہ گرم تھا۔ کم آن، وہ بیزاری سے بڑبڑایا۔ پچھلے 2 دن کی بیماری کے بعد وہ اگلے 2 دن بستر پر پڑے ہوئے نہیں گزارنا چاہتا تھا اور اس وقت اسے اس کے آثار نظر آ رہے تھے۔ جوں بیڈ سے نکل کر وہ منہ ہاتھ دھوئے بغیر ایک بار پھر کچن میں آ گیا۔ کافی بننے کے لیے رکھ کر وہ آ کر انسور فون پر ریکارڈ کال سننے لگا۔ چند کال سادگی تھی جس نے واپسی پاکستان جانے سے پہلے اس سے ملنے کے لیے بار بار اسے رنگ کیا تھا، اور پھر آخری کال میں اس کے اس طرح غائب ہونے پر اسے اچھی خاصی سلواتیں سنائی تھیں۔ سنڈرا کا انداز تھا کہ وہ اس سے ملے بغیر اسکیئنگ کے لیے چلا گیا۔ یہی خیال سکندر اور کامران کا تھا۔ انہوں نے بھی اسے چند کالز کی تھی۔ چند کالز اس کے کچھ اور کلاس فیلوز کی تھی۔ وہ بھی چھٹیاں گزارنے کے لیے اپنے گھروں کو جانے سے پہلے کی گئی تھی۔ ہر ایک نے اسے تاکید کی تھی کہ وہ انہیں جوابی کال کرے، مگر اب وہ جانتا تھا کہ اب وہ سب کا
کہ اب وہ سب واپس جا چکے ہوں گے۔ البتہ وہ سکندر اور کامران اور سعد کو پاکستان میں کال کر سکتا تھا، مگر اس وقت وہ یہ کام کرنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ کافی کے ایک مگ کے ساتھ 2 سلائس کھانے کے بعد اس نے گھر پر موجود چند میڈیسنز لی اور پھر دوبارہ بیڈ پر لیٹ گیا۔ اس کا خیال تھا کہ بخار کے لیے اتنا ہی کافی تھا اور شام تک وہ اگر مکمل طور پر نہیں تو کافی حد تک ٹھیک ہو چکا ہوگا۔ اس کا اندازہ بالکل غلط ثابت ہوا۔ شام کے وقت میڈیسن کے زیر اثر آنے والی نیند سے بیدار ہوا تو اس کا جسم بری طرح بخار میں پھک رہا تھا۔ اس کی زبان اور ہونٹ خشک ہوتے اور اسے اپنا حلق کانٹوں سے بھرا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ پورے جسم کے ساتھ ساتھ اس کا سر درد بھی شدید درد کے گرفت میں تھا اور شاید اس کے اس طرح بیدار ہونے کی وجہ یہ شدید بخار اور تکلیف ہی تھی۔ اس بار وہ اوندھے منہ بیڈ پر لیٹے ہوئے، اس نے اپنے دونوں ہاتھ تکیے پر ماتھے کے نیچے رکھے ہوئے تھے، ہاتھوں کے انگوٹھے سے کنپیٹوں کو مسلتے ہوئے سر میں اٹھنے والی درد کی ٹیسوں کو کم کرنے کی کوشش کی، مگر وہ بری طرح ناکام رہا۔ چہرہ تکیے میں چھپائے وہ بے حس حرکت پڑا رہا۔ تکلیف کو برداشت کرنے کی کوشش میں وہ کب دوبارہ نیند کے آغوش میں گیا اسے اندازہ نہیں ہوا۔ پھر جب اس کی آنکھ کھلی تو اس وقت کمرے میں مکمل اندھیرا تھا۔ رات ہو چکی تھی اور صرف کمرہ ہی نہیں، پورا گھر تاریک ہوا تھا۔ وہ پہلے سے زیادہ تکلیف میں تھا۔ چند منٹوں تک بیڈ سے اٹھنے کی ناکام کوشش کرنے کے بعد وہ دوبارہ لیٹ گیا۔ ایک بار پھر اس نے اپنے ذہن کو تاریکی میں ڈوبتے محسوس کیا، مگر اس بار یہ نیند نہیں تھی۔ وہ اونودگی کی کسی درمیانی کیفیت میں گزر رہا تھا۔ وہ اب خود کو کراہتے ہوئے سن رہا تھا، مگر وہ اپنی آواز کا گلا نہیں گھونٹ پا رہا تھا۔ سینٹرل ہیٹنگ ہونے کے باوجود اسے بے تحاشا سردی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کا جسم بری طرح کانپ رہا تھا اور کمبل اس کی کپکاہٹ کو ختم کرنے میں ناکام تھا۔ وہ جسمانی طور پر خود کو اٹھ کر کچھ بھی پہننے یا اوڑھنے کے قابل نہیں تھا۔ اسے اپنے سینے اور پیٹ میں ایک بار پھر درد محسوس ہونے لگا تھا۔ اس کی کراہوں میں اب شدت آتی جا رہی تھی۔ ایک بار پھر متلی محسوس کرنے پر اس نے اٹھنے اور تیزی سے واش روم تک جانے کی کوشش کی، مگر وہ اپنی کوشش میں کامیاب نہیں ہوا تھا۔ چند لمحوں کے لیے وہ بیڈ پر اٹھ کر بیٹھنے میں کامیاب ہوا اور اس سے پہلے کہ وہ بیڈ سے اترنے کی کوشش کرتا اسے ایک زور کی ابکائی آئی۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں اندر رہ جانے والی تھوڑی بہت خوراک بھی باہر آ گئی تھی۔ وہ غشی کے عالم میں بھی اپنے کپڑوں اور کمبل سے بے نیاز نہیں تھا، مگر وہ مکمل طور پر گندگی سے لتھڑے ہوئے بے بس تھا۔ اسے اپنا پورا وجود مفلوس محسوس ہو رہا تھا۔ بے جان سی حالت میں وہ اسی طرح دوبارہ بستر پر لیٹ گیا۔ اسے اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ ارد گرد کے ماحول سے مکمل طور پر بے نیاز ہو چکا تھا۔ غشی کی کیفیت میں کراہوں کے ساتھ اس کے منہ میں جو کچھ آ رہا تھا وہ بھولتا جا رہا تھا۔ غشی کا یہ سلسلہ کتنے گھنٹے جاری رہا تھا اسے یاد نہیں، ہاں البتہ اسے یہ ضرور یاد تھا، اس کی کیفیت کے دوران اسے ایک بار یوں محسوس ہوا تھا جیسے وہ مر رہا ہے، اور اسی وقت زندگی میں پہلی بار موت سے عجیب سا خوف محسوس ہوا تھا۔ وہ کسی نہ کسی طرح فون تک پہنچنا چاہتا تھا، وہ کسی کو بلانا چاہتا تھا، مگر وہ بستر سے نیچے نہیں اتر سکا۔ شدید بخار نے اسے مکمل طور پر مفلوج کر کے رکھ دیا تھا۔ اور پھر بالآخر وہ خود ہی اس کیفیت سے باہر آ گیا تھا۔ اس وقت رات کا پچھلا پہر تھا جب وہ اس اونودگی سے باہر نکلا تھا۔ آنکھیں کھولنے پر اس نے کمرے میں وہی تاریکی دیکھی تھی، مگر اس کا جسم اب پہلے کی طرح گرم نہیں تھا۔ کپکپی مکمل طور پر ختم ہو چکی تھی۔ اس کے سر اور جسم میں ہونے والا درد بھی بہت ہلکا تھا۔ کمرے کی چھت کو کچھ دیر گھورنے کے بعد اس نے لیٹے لیٹے اندھیرے میں سائیڈ لیمپ کو ڈھونڈ کر آن کر دیا۔ روشنی نے کچھ دیر کے لیے اس کی آنکھوں کو چندھیا کر بند ہو جانے پر مجبور کر دیا۔ اس نے اپنا ہاتھ بڑھا کر آنکھوں کے بند پپٹوں کو چھوا۔ وہ سوجے ہوئے تھے، آنکھوں میں چبھن ہو رہی تھی۔ سوجے ہوئے تمام پپٹوں کو بمشکل کھلے رکھتے ہوئے وہ اب ارد گرد کی چیزوں پر غور کرتا رہا تھا۔ وہ اپنے ساتھ ہونے والے تمام واقعات کو یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ہلکے ہلکے جھماکوں کے ساتھ اب اسے سب کچھ یاد آتا جا رہا تھا۔ وہ بے اختیار اپنے آپ سے گھن آئی۔ بیڈ پر بیٹھے بیٹھے اس نے اپنی شرٹ کے بٹن کھول کر اسے اتار کر پھینک دیا، پھر لڑکھڑاتے ہوئے بیڈ سے اتر گیا اور کمبل اور بیڈ شیٹ بھی کھینچ کر اس نے بیڈ سے اتار کر فرش پر ڈال دیے۔ انہی لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ وہ سوچے سمجھے بغیر باتھ روم میں گھس گیا۔ باتھ روم میں موجود بڑے آئینے کے سامنے اپنے چہرے پر نظر پڑتے ہی اسے جیسے شوق لگا تھا۔ اس کی آنکھیں اندر دھسی ہوئی تھیں اور ان کے گرد پڑنے والے حلقے بہت نمایاں تھے اور چہرہ بالکل زرد تھا۔ اس کے ہونٹوں پر پپڑیاں جمی ہوئی تھیں۔ اسے اس وقت دیکھنے والا یہی سوچتا کہ وہ کسی لمبی بیماری سے اٹھا ہے۔
24 घंटों में इतनी शेव बढ़ गई है? उसने हैरानी के आलम में अपने गालों को छूते हुए कहा। इतनी बुरी शक्ल तो मेरी फूड पॉइजनिंग के बाद हॉस्टल में रहकर भी नहीं हुई थी, जितनी एक दिन के इस बुखार ने कर दी है। वो बेयकीनी के आलम में अपने हलकों को देखते हुए बड़बड़ाया। टब में पानी भरकर वो उसमें लेट गया। उसे हैरानी हो रही थी कि बुखार की हालत में भी उसने फौरी तौर पर इसी वक्त अपने कपड़ों को क्यों नहीं बदल लिए। वो क्यों वहीं पड़ा रहा। बाथरूम से निकलने के बाद वो बेडरूम में रहने की बजाय वो किचन में चला गया। उसे बेतहाशा भूख लग रही थी। उसने नूडल्स बनाए और उन्हें खाने लगा। मुझे सुबह डॉक्टर के पास जाकर अपना तफसीली चेकअप करवाना चाहिए, उसने नूडल्स खाते हुए सोचा। थकन एक बार फिर उसके असाब पर सवार हो रही थी। नहाने के बाद उसे अगरचे अपना वजूद बहुत हल्का फुल्का महसूस हो रहा था, मगर उसकी नकाहत ख़त्म नहीं हुई थी। नूडल्स खाने के दौरान उसने टीवी ऑन कर दिया और चैनल सर्च करने लगा। एक चैनल पर आने वाला टॉक शो देखते हुए उसने रिमोट रख दिया और फिर नूडल्स के प्याले पर झुक गया। उसने अभी नूडल्स का दूसरा चमचा मुंह में रखा ही था कि वह बेइख्तियार रुक गया। उलझी हुई नज़रों से टॉक शो देखते हुए उसने रिमोट को एक बार फिर उठा लिया। हाथ आगे बढ़ाते हुए वो एक बार फिर चैनल सर्च करने लगा, मगर इस बार वो हर चैनल को पहले से ज़्यादा ठहर ठहर के देख रहा था और उसके चेहरे की उलझन बढ़ती जा रही थी। ये क्या है? वो बड़बड़ाया। उसे अच्छी तरह याद था, वो जुमा की रात को सड़क पर बेहोश होने के बाद हॉस्पिटल गया था। हफ्ते का सारा दिन उसने वहीं गुजारा था और इतवार की सहपहर को वापस आया था। इतवार की सहपहर को सोने के बाद वो अगले दिन 11 बजे के करीब उठा था। फिर उसी रात से उसे बुखार हो गया था। शायद उसने मंगल का सारा दिन बुखार की हालत में गुजारा था और अब यकीनन मंगल की रात थी, मगर टीवी चैनल्स उसे कुछ और बता रहे थे। वो हफ्ते की रात थी और अगला तुलू होने वाला दिन इतवार का था। उसने अपनी रिस्ट वॉच पर एक नज़र दौड़ाई जो लिविंग रूम की मेज़ पर रखी पड़ी थी। उसका मुंह खुले का खुला रह गया। उसने नूडल्स का प्याला मेज़ पर रख दिया। यक लगती जैसे उसकी भूख उड़ गई थी। वहाँ मौजूद तारिक ने उसे जैसे एक और झटका दिया था। क्या मतलब है? क्या मैं 5 दिन बुखार में मुब्तला रहा हूँ? 5 दिन होश हवास से बेखबर रहा हूँ? मगर ये कैसे हो सकता है? ये कैसे मुमकिन है? वो बड़बड़ा रहा था। 5 दिन? 5 दिन तो बहुत होते हैं। ये कैसे मुमकिन है कि मुझे मुझे 5 दिन गुजरने का पता ही ना चले? मैं 5 दिन तक इस तरह बेहोश कैसे रह सकता हूँ? वो लड़खड़ाते कदमों के साथ तेज़ी से अंसर फ़ोन की तरफ बढ़ गया। फ़ोन पर उसके लिए कोई रिकॉर्ड पैगाम नहीं था। पापा ने मुझे कोई कॉल नहीं की। और साथ सबको क्या हो गया? क्या मैं उन्हें याद नहीं रहा? उसे जैसे कोई पैगाम ना पाकर शौक लगा था। वो बहुत देर तक बिल्कुल साकेत फ़ोन के पास बैठा रहा। ये कैसे हो सकता है कि पापा को मेरा ख्याल ही ना रहा हो, या किसी और फ्रेंड्स को, या फिर किसी और को? इस तरह मुझे कैसे छोड़ दिया उन्होंने? और इस वक्त उसे पहली बार एहसास हुआ कि उसके हाथ एक बार फिर कँपा रहे थे। वो नकाहत यह कमज़ोरी नहीं थी, फिर वो क्या था जो उसे कांपने पर मजबूर कर रहा था? वो उठकर वापस सोफे की तरफ चला आया। नूडल्स के प्याले को हाथ में लेकर वो एक बार फिर उन्हें खाने लगा। इस बार नूडल्स में चंद मिनट पहले का जायका भी खत्म हो चुका था। उसे लगा वो बेजायका रबड़ के चंद नरम टुकड़ों को चबा रहा है। चंद चम्मच लेने के बाद उसने प्याला दोबारा टेबल पर रख दिया। वो उसे खा नहीं पा रहा था। वो अब भी अजीब सी बेयकीनी की गिरफ्त में था। क्या वाकई वो 5 दिन यहाँ अकेला इस तरह पड़ा रहा था कि उसे खुद अपने बारे में पता था और ना ही किसी और को? वो एक बार फिर वॉशरूम में चला गया। उसका चेहरा कुछ देर पहले जैसा नहीं लग रहा था। नहाने से वो कुछ बेहतर हो गया था, मगर उसकी शेव और आंखों के गिर्द पड़े हुए हल्के अब भी इसी तरह मौजूद थे। आईने के सामने खड़े होकर वो कुछ देर तक अपनी आंखों के गिर्द पड़े हुए हल्कों को छूता रहा, जैसे उसे यकीन ना आ रहा हो कि वाकई वहाँ मौजूद थे या फिर उसका वहम है। उसे एकदम अपने चेहरे पर मौजूद बालों से वहशत होने लगी। वहीं खड़े खड़े उसने शेविंग किट निकाली और शेव करने लगा। शेव करते हुए उसे एक बार फिर एहसास हुआ कि उसके हाथ काँप रहे थे। एक के बाद दीगरे उसे 3 कट लगे। उसने शेव के बाद अपना चेहरा धोया और उसके बाद तौलिए से आईने में अपने आप को देखते हुए उसे खुश्क करने लगा। जब उसे उन जख्मों से रसते हुए खून का एहसास हुआ तो उसने चेहरे को तौलिए से थपथपाना बंद कर दिया। खाली उस ज़हनी के आलम में वो आईने में अपने चेहरे को देखने लगा। उसके गालों पर आहिस्ता आहिस्ता एक बार फिर खून के कतरे नमूदार हो रहे थे। गहरा सुर्ख रंग। वो पलकें झपकाए बगैर उन कतरों को देखता रहा। 3 नन्हे नन्हे सुर्ख कतरे। What is next? What is next to ecstasy? What is next to ecstasy? पेन। सर्द और मध्यम आवाज़ आई। वो पत्थर के बुत की तरह साकित हो गया। What is next to pain? Nothingness.
اسے ایک ایک لفظ یاد آیا تھا۔ نتھنگنیس۔ وہ آئینے میں اپنے آپ کو دیکھتے ہوئے بڑبڑایا۔ اس کے گالوں کی حرکت سے خون کے قطرے اس کے گالوں پر بہنے لگے۔ اینڈ واٹس کم نیکسٹ ٹو نتھنگنیس؟ ہیل۔ سالار کو ایک دم اکائی آئی۔ وہ واش بیسن پر بے اختیار دوہرا ہو گیا۔ چند منٹ پہلے کھائی گئی خوراک ایک بار پھر باہر آ گئی تھی۔ اس نے نل کھول دیا۔ اس نے اس کے بعد کیا پوچھا تھا؟ اس کے جواب میں کیا کہا گیا تھا اسے یاد تھا۔ ابھی تمہیں کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی، آئے گی بھی نہیں۔ ایک وقت آئے گا جب تم سب کچھ سمجھ جاؤ گے۔ ہر شخص پر ایک وقت آتا ہے جب وہ سب کچھ سمجھنے لگتا ہے، جب کوئی معمہ نہیں رہتا۔ میں اس دور سے گزر رہی ہوں، تم پر وہ دور آئندہ کبھی آئے گا، اس کے بعد تم دیکھنا۔ کیا تمہیں ہنسی آتی ہے؟ سالار کو ایک اور اکائی آئی۔ اسے اپنی آنکھوں سے پانی بہتا ہوا محسوس ہوا۔ زندگی میں ہم کبھی نہ کبھی اس مقام پر آ جاتے ہیں جہاں سارے رشتے ختم ہو جاتے ہیں۔ وہاں صرف ہم ہوتے ہیں اور اللہ ہوتا ہے۔ کوئی ماں باپ، کوئی بہن بھائی، کوئی دوست نہیں ہوتا۔ پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے پیروں کے نیچے زمین ہے، نہ ہمارے سر کے اوپر کوئی آسمان، بس صرف ایک اللہ ہے جو ہمیں اس خلا میں بھی تھامے ہوئے ہے۔ پھر پتہ چلتا ہے ہم زمین پر پڑی مٹی کے ڈھیر میں ایک ذرے یا درخت پر لگے ہوئے ایک پتے سے زیادہ کی وقت نہیں رکھتے۔ پھر پتہ چلتا ہے کہ ہمارے ہونے یا نہ ہونے سے صرف ہمیں فرق پڑتا ہے، صرف ہمارا کردار ختم ہو جاتا ہے۔ کائنات میں کوئی تبدیلی نہیں آتی، کسی چیز پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ سالار کو اپنے سینے میں عجیب سا درد محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے بہتے ہوئے پانی کو منہ میں ڈالا۔ اسے ایک بار پھر اکائی آئی۔ اس کے بعد ہماری عقل ٹھکانے آ جاتی ہے۔ وہ اس کی آواز کو اپنے ذہن سے جھٹکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اسے حیرانی ہو رہی تھی، وہ اسے اس وقت کیوں یاد آ رہی ہے؟ اس نے پانی کے چھینٹے اپنے چہرے پہ مارنے شروع کر دیے تھے۔ چہرے کو ایک بار پھر پوچھنے لگا۔ آفٹر شیو کی بوتل کھول کر اس نے گالوں پر موجود ان زخموں پر لگانا شروع کر دیا جہاں اب اسے پہلی بار تکلیف ہو رہی تھی۔ واش روم سے باہر نکلتے ہوئے اسے احساس ہو رہا تھا کہ اس کے ہاتھ اب بھی کانپ رہے ہیں۔ مجھے ڈاکٹر کے پاس چلے جانا چاہیے۔ وہ اپنی مٹھیاں بھینچنے لگا۔ مجھے مدد کی ضرورت ہے، اپنا چیک اپ کروانا ہے۔ وہ نہیں جانتا تھا اسے ایک دم وہاں وحشت کی ہونے لگی تھی۔ اسے اپنا سانس وہاں بند ہوتا محسوس ہو رہا تھا، یوں جیسے کوئی اس کی گردن پر پاؤں رکھے آہستہ آہستہ دباؤ ڈال رہا تھا۔ کیا یہ ممکن ہے کہ سب لوگ مجھے اس طرح بھول جائیں؟ اس طرح؟ اس نے اپنی وارڈروب سے نئے کپڑے نکال کر ایک بار پھر کچھ دیر پہلے کا پہنا ہوا لباس بدلنا شروع کر دیا۔ وہ جلد از جلد ڈاکٹر کے پاس جانا چاہتا تھا۔ اسے اپنے اپارٹمنٹ سے ایک دم خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ اس رات گھر آ کر وہ تقریباً ساری رات جاگتا رہا تھا۔ ایک عجیب سی کیفیت نے اسے اپنی گرفت میں لیا ہوا تھا۔ اس کا ذہن یہ تسلیم نہیں کر رہا تھا کہ اسے اس طرح بھلا دیا گیا ہے۔ وہ ماں باپ کی ضرورت سے زیادہ توجہ ہمیشہ حاصل کرتا رہا تھا۔ کچھ اس کی حرکتوں کی وجہ سے بھی سکندر عثمان اور طیبہ کو اس کے معاملے میں بہت زیادہ محتاط ہونا پڑتا تھا۔ وہ ہمیشہ ہی اس کے بارے میں فکر مند رہتے تھے، مگر اب ایک دم چند دنوں کے لیے وہ جیسے سب کی زندگی سے نکل گیا تھا، دوستوں کی، بہن بھائیوں کی، ماں باپ کی۔ وہ اگر اس کی اس بیماری کے دوران وہاں اس اپارٹمنٹ میں مر جاتا تو کسی کو پتہ تک نہیں چلتا، شاید تب تک جب تک اس کی لاش گلنے سڑنے نہ لگتی۔ اور اس موسم میں ایسا ہونے میں کتنے دن لگتے؟ وہ اس رات ایک ایک گھنٹے کے بعد اپنے انسر فون کو چیک کرتا رہا۔ اگلا پورا ہفتہ اس نے اسی بے یقینی کے عالم میں اپنے اپارٹمنٹ میں گزارا۔ پورے ہفتے کے دوران اسے کہیں سے کوئی کال نہیں ملی۔ کیا یہ سب لوگ مجھے بھول گئے ہیں؟ وہ وحشت زدہ ہو گیا۔ ایک ہفتہ تک بے وقوفوں کی طرح کسی کی کال کا انتظار کرتے رہنے کے بعد اس نے خود سب سے رابطے کی کوشش کی۔ وہ انہیں فون پر بتانا چاہتا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا، وہ کس کیفیت سے گزرا تھا۔ وہ ان کے ساتھ شکوہ کرنا چاہتا تھا، مگر ہر ایک سے رابطہ کرنے پر اسے پہلی بار یوں محسوس ہوا جسے کسی کو اس میں کوئی دلچسپی ہی نہیں تھی۔ ہر ایک کے پاس اپنی مصروفیات کی تفصیلات تھی۔ سکندر اور طیبہ اسے آسٹریلیا میں اپنی سرگرمیوں کے آگاہ کر رہے تھے۔ وہ وہاں کیا کر رہے تھے، کتنا انجوائے کر رہے تھے۔ وہ کچھ غائب دماغی کے عالم میں ان کی باتیں سنتا رہا۔ تم انجوائے کر رہے ہو اپنی چھٹیاں؟ بہت لمبی چوڑی بات کے بعد طیبہ نے بالآخر ان سے پوچھا۔ میں؟ ہاں بہت۔ وہ صرف 3 لفظ بول سکا۔ وہ واقعی نہیں جانتا تھا کہ اسے طیبہ سے کیا کہنا، کیا بتانا چاہیے تھا۔ باری باری سب سے بات کرتے ہوئے وہ پہلی بار اس قسم کی صورتحال اور کیفیت سے دوچار ہوا تھا۔ ان میں سے ہر ایک کو بنیادی طور پر صرف اپنی زندگی سے دلچسپی تھی۔ شاید وہ انہیں اپنے ساتھ ہونے والے واقعات بتاتا تو وہ اس کے لیے تشویش کا اظہار کرتے، پریشان ہو جاتے، مگر وہ سب بعد میں ہوتا، اس کے بتانے کے بعد۔ اس سے پہلے ان کی زندگی کے دائرے میں
اس کی زندگی کہاں تھی؟ کس کو دلچسپی تھی یہ سننے میں کہ اس کے چند دن کس طرح غائب ہو گئے؟ اور شاید تبھی اس نے پہلی بار سوچا، اگر میری زندگی ختم بھی ہو گئی تو کسی دوسرے کو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ دنیا میں کیا تبدیلی آ جائے گی؟ میرا خاندان کیا محسوس کرے گا؟ کچھ بھی نہیں، چند دنوں کے لیے دکھ کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں، اور دنیا میں تو شاید چند لمحوں کے لیے بھی کوئی تبدیلی نہ آئے۔ سالار سکندر اگر غائب ہو جائے تو واقعی کسی دوسرے کو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ چاہے اس کا آئی کیو لیول 150 ہو، وہ اپنی سوچوں کو جھٹکنے کی کوشش کرتا، مگر ایسی مایوسی اور اس طرح کی ذہنی حالت، آخر مجھے ہو کیا ہے؟ اگر سب لوگ کچھ دنوں کے لیے مجھے بھول بھی گئے تو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ بعض دفعہ ایسا ہو جاتا ہے، میں بھی تو بہت سے لوگوں کو ساتھ رابطہ نہیں رکھ پاتا، پھر اگر میرے ساتھ ایسا ہو گیا تو؟ مگر میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ اور اگر واقعی میں اس بے ہوشی سے واپس نہ آتا تو؟ اگر میرا بخار کم نہ ہوا ہوتا، اگر سینے یا پیٹ کا وہ درد ختم نہ ہوتا، اپنے ذہن سے وہ سب کو جھٹکنے کی کوشش کرتا لیکن ناکام رہتا۔ یہ تکلیف سے زیادہ خوف تھا جس کا شکار وہ اس اچانک بیماری کے دوران ہوا تھا۔ شاید میں کچھ زیادہ حساس ہوتا جا رہا ہوں، وہ سوچتا، ورنہ ایک معمولی سی بے ہوشی کو خوامخواہ ہوا بنا کر سر پر کیوں سوار کر رہا ہوں؟ وہ جھنجھلایا۔ کم از کم اب تو ٹھیک ہو چکا ہوں، پھر اب آخر مجھے کیا تکلیف ہے کہ میں اس طرح موت کے بارے میں سوچ رہا ہوں؟ آخر پہلے بھی تو کئی بار بیمار ہو چکا ہوں، خودکشی کی کوشش کر چکا ہوں، جب مجھے کسی خوف نے تنگ نہیں کیا تو اب کیوں مجھے اس طرح کے خوف تنگ کرنے لگے ہیں؟ اس کی الجھن اور اضطراب میں اب اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ اور پھر مجھے تو بخار کی وہ تکلیف ٹھیک سے یاد بھی نہیں، میرے لیے تو یہ صرف خواب یا کوما کی طرح ہے، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں۔ وہ مسکرانے کی کوشش کرتا۔ کیا چیز ہے جو مجھے پریشان کر رہی ہے؟ کیا بیماری، یا پھر یہ بات کہ کسی کو میری ضرورت نہیں پڑی، کسی کو میری یاد نہیں آئی، خیال تک نہیں، میرے اپنے لوگوں کو بھی، میرے فیملی ممبرز کو، دوستوں کو؟ مائی گاڈ، تمہیں کیا ہو گیا ہے سالار؟ یونیورسٹی کھلتے ہی پہلے ہی دن سینڈرا نے اسے دیکھتے ہی کہا۔ مجھے کچھ بھی نہیں ہوا، سالار نے مسکرانے کی کوشش کی۔ تم بیمار رہے ہو؟ اسے تشویش ہوئی۔ ہاں تھوڑا بہت، مگر مجھے تو نہیں لگتے کہ تم تھوڑے بہت بیمار رہے ہو، تمہارا وزن کم ہو گیا ہے اور آنکھوں کے گرد ہلکے پڑے ہوئے ہیں۔ کیا بیماری تھی تمہیں؟ کچھ نہیں، تھوڑا سا بخار اور فوڈ پوائزننگ۔ وہ پھر مسکرایا۔ تم پاکستان گئے ہوئے تھے؟ نہیں، یہی تھا، مگر میں نے تو تمہیں نیو یارک جانے سے پہلے کئی بار رنگ کیا، ہمیشہ آنسر فون ہی ملا۔ تم یہ ریکارڈ کروا دیتے کہ تم پاکستان جا رہے ہو۔ جسٹ شٹ اپ، وہ بے اختیار جھنجھلایا۔ سوال پر سوال کرتی جا رہی ہو تم۔ سینڈرا حیرانی سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ تم میری بیوی تو نہیں ہو کہ اس طرح بات کر رہی ہو مجھ سے؟ سالار کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوا، بس تم ختم کرو یہ ساری بات۔ کیا ہوا، کیوں ہوا، کہاں رہے، کیوں رہے؟ ربش۔ سینڈرا چند لمحے بول نہیں سکی، اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اس طرح ری ایکٹ کرے گا۔ سینڈرا اس دن اس سے یہ سارے سوال پوچھنے والی اکیلی نہیں تھی، اس کے تمام دوستوں اور جاننے والوں نے اسے دیکھتے ہی کچھ اس طرح کے سوال، تبصرے یا تاثرات دیے تھے۔ وہ دن ختم ہونے تک بری طرح جھنجھلاہٹ کا شکار ہو چکا تھا اور کسی حد تک مشتعل بھی۔ وہ کم از کم ان سوالوں کو سننے کے لیے یونیورسٹی نہیں آیا تھا۔ اس طرح کے تبصرے اسے بار بار یاد دہانی کروا رہے تھے کہ اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ غلط ضرور ہو چکا ہے اور وہ ان احساسات سے چھٹکارا پانا چاہتا تھا۔ چلیے جی، کہانی کو کرتے ہیں یہاں پہ اسٹاپ، پھر ملیں گے بہت جلد اس کے اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ کو کہانی کیسی لگ رہی ہے ضرور بتائیے گا، اور چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ پھر ملیں گے بہت جلد، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔